बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप अपनी बीमारी या किसी भी जिस्मानी तकलीफ़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं और उसका इलाज कर कर के थक चुके हैं? बहुत सी दवाइयाँ भी खा चुकी हैं, जिसमें देसी दवाइयाँ भी और अंग्रेज़ी दवाइयाँ भी। हर किस्म के इलाज डॉक्टरों के चक्कर लगा के थक चुके हैं और दिल में कुछ मायूस हैं कि बीमारी जान नहीं छोड़ रही। तो हम आपको ऐसी सूरत के बारे में बताते हैं जो कुरान पाक की एक सूरत है, जिसको पढ़ने के तरीके भी हम आपको समझाएंगे, जिसकी वजह से इंशाअल्लाह ताला बीमारी का बिल्कुल ख़ात्मा हो जाएगा, हर किस्म की बीमारी का। सबसे पहले हमने दिल में इस बात का यकीन करना है, अल्लाह और अल्लाह के कलाम को के यकीन को अपने दिल में जगह देनी है। तो अल्लाह ताला के कुरान में जिस जुज़ को भी, जिस सूरह को भी हम इस नीयत से पढ़ेंगे तो उसमें शिफा ही शिफा है, क्योंकि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने ख़ुद इस चीज़ का हुक्म दिया है कि कुरान शिफा है, शिफा व रहमतुल लिल मुमिनीन, कि कुरान पाक शिफा है और मोमिनीन के लिए रहमत ही रहमत है। तो अल्लाह ताला ने एक नुस्ख़े कीमिया हमारे तरफ भेजा है जो कि कुरान पाक है, जिसमें हमें हर किस्म का इलाज मिलता है। अगर हमारे दिल में इस बात का यकीन होगा कि अल्लाह का कलाम बरहक है और अल्लाह के कलाम में ही ताकत और शिफा है, तो हमें ज़रूर शिफा मिलेगी। और हमें यकीन भी ऐसा ही पक्का बनाना होगा जैसा कि पुख्ता यकीन हमें डॉक्टर्स की दवाई पे है, तो उससे भी बढ़ के हमें यकीन अल्लाह के कलाम के साथ रखना होगा, तो हमें इंशाल्लाह ज़रूर शिफा मिलेगी। जैसा कि एक अंग्रेज़ डॉक्टर ने एक एतराज़ किया था, अमेरिका के एक अखबार में एक आर्टिकल आया जिसमें लिखा था कि डॉक्टर ने ये एतराज़ किया कि मुसलमान किसी भी कलाम को पढ़ के जब पानी पे दम करते हैं तो उसको पीने में शिफा क्यों महसूस करते हैं और क्यों कहते हैं कि इसमें शिफा मिल गई है। तो उसका जवाब देने के लिए एक मुसलमान ख़ुद उसके क्लिनिक पे हाज़िर हुआ और उसको कहा कि आपके एतराज़ का जवाब मैं लाइव यानी बराह रास्त देने के लिए आया हूँ। और इसी तरह कुछ सख्त बातें उस अंग्रेज़ डॉक्टर को कहना उसने शुरू कर दी मुसलमान ने, जिसकी वजह से जब सख्त बातें सुनी तो जो अंग्रेज़ डॉक्टर था उसका चेहरे का रंग सुर्ख हो गया और उसने कहा कि मैंने आपसे एक एतराज़ मांगा था और उसका जवाब देने के लिए आप आए हैं, लेकिन इसके जवाब ने आपने मेरी बेइज्जती करना शुरू कर दी। तो मुसलमान ने कहा कि मैंने आपको ऐसा क्या कहा कि जिससे आपका रंग पीला पड़ गया या सुर्ख हो गया। हालांकि मेरे अल्फाज ही थे, मैंने कोई हाथापाई नहीं की या कोई हथियार इस्तेमाल नहीं किया। तो उस अंग्रेज़ डॉक्टर ने कहा कि आपके अल्फाज ही इतने ताकतवर या इतने जहरीले थे जिससे मुझे गुस्सा आया, मैं हाइपर हुआ और मेरे चेहरे का रंग सुर्ख पड़ गया। तो मुसलमान ने कहा आपके एतराज़ का जवाब इसी के अंदर है। अगर मेरे कलाम का असर आपके चेहरे पे इतना पड़ा कि आपका रंग सुर्ख हो गया है, तो अल्लाह ताला का कलाम जो वहदहु ला शरीक है, अहकमुल हाकिमीन है और तमाम जहानों का परवरदिगार है, उसके कलाम में क्या असर होगा कि जिसको हम मुसलमान पढ़ के अगर पानी पे दम करते हैं या किसी भी मरीज़ पे दम करते हैं तो उन अल्फाज में क्या असर होता होगा, इसको आप सोच भी नहीं सकते। इस असर और तासीर की वजह से हमारा हर किस्म का मर्ज़ ख़त्म हो जाता है। तो वो जो अंग्रेज़ डॉक्टर था उसने इस बात पे एग्री किया कि वाकई जो अल्फाज होते हैं वो अपने अंदर बड़ी तासीर रखते हैं और कुरान पाक जो है वो तो अल्लाह ताला की मुक़द्दस किताब है। हमें इस बात पे यकीन होना चाहिए कि कुरान की जो ताकत है वो कहीं ज़्यादा है बनिस्बत दवाइयों के। बेशक दवाई इलाज करना सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मुख्तलिफ़ जड़ी बूटियों को ऐसा मुफीद फरमाया है जिसमें बीमारियों की शिफा है, जैसे कलवंजी है। मौत के सिवा हर बीमारी का इलाज कलवंजी में है। इसी तरह शहद के बारे में भी आपने यही इरशाद फरमाया है कि मौत के सिवा शहद में हर बीमारी की शिफा है। सुन्नत है इलाज करना, लेकिन सुन्नत को अपनाते हुए हम कुरान पाक के साथ भी दिल लगाएं और कुरान पे भी इस चीज़ का यकीन बढ़ा लें कि कुरान की हर सूरह जो है वो अपने अंदर बड़ी ही तासीर रखते हैं। तो हम अब बात करते हैं उस सूरह करीम के बारे में जिसके अंदर अल्लाह ताला ने शिफा का ख़जाना रखा है और अहादीस मुबारका में भी इस सूरत को सूरह शिफा के नाम से है। लफ्ज़ शिफा होता है, अक्सर हमारे मुसलमान बहन भाई इसको शफ़ा कहते हैं कि अल्लाह ताला हमें शफ़ा अता फरमाए। शफ़ा कहते हैं आग के किनारे को, गड़े को। तो इसलिए इस लफ्ज़ की भी हम तस्हीह कर लें कि शफ़ा नहीं होती, सेहत के बदले में जो हम अल्लाह से मांगते हैं वो शिफा होती है।
تو اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس سورہ کو سورہ شفا کے نام سے یاد فرمایا ہے، اور وہ سورہ ہے سورہ فاتحہ۔ سورہ فاتحہ ایسی مبارک سورہ ہے جس کو اساس القرآن، القرآن بھی کہتے ہیں، یعنی قرآن کی بنیاد یا قرآن کی ماں، اور یہ قرآن پاک کی بیس ہے اور بڑی ہی خزانے رکھتی ہے اپنے اندر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو جس مریض پہ بھی دم کیا جائے اس میں شفا ہے۔ تو اللہ اور اس کے رسول کا قول سچا ہے، اس میں ذرا برابر بھی ادھر ادھر بات نہیں ہو سکتی۔ ہم اس بات پہ یقین رکھیں، یقین کے ساتھ پڑھیں۔ سورہ فاتحہ کے بارے میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا ارشاد مبارک ہے کہ سورہ فاتحہ کی اگر تفسیر 70 اونٹ بھی اٹھائیں تو وہ کم پڑ جائیں، یعنی اس کے اندر اتنا تفسیر کا خزانہ ہے اپنے اندر۔ تو سورہ فاتحہ ایسی عظیم الشان صورت ہے، یہ عرش کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے جو حضرت جبرائیل امین خصوصی طور پہ اس امت کے لیے لے کے نازل ہوئے۔ تو سورہ شفا یا سورہ فاتحہ کو اپنی شفا کے لیے ہمیں پڑھنا چاہیے۔ اس کے مختلف طریقے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر سانپ کے کاٹے کا مریض بھی ہونا، اس پہ سورہ فاتحہ دم کی جائے تو اس کو بھی شفا ملے۔ سبحان اللہ، ایسا یقین ہونا چاہیے کہ سانپ کا زہر بھی اگر ہمارے جسم میں چلا گیا ہے تو سورہ فاتحہ اس کو بھی ختم کر سکتی ہے، اپنے اندر اتنی طاقت رکھتی ہے۔ سورہ فاتحہ کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ اول آخر 3 دفعہ درود شریف پڑھ کے پانی پہ اگر 3 دفعہ پڑھ کے دم کی جائے، اور پانی پہ دم کر کے اس پانی کو ہم خود پئیں یا کسی مریض کو پلائیں تو وہ شفا یاب ہو جاتا ہے۔ لیکن اس کے پڑھنے کا طریقہ ایک تو یہ ہے، دوسرا یہ کہ کم از کم ایک مریض جو بہت زیادہ مرض میں مبتلا ہے اس کو 40 دن تک مسلسل سورہ فاتحہ والا پانی پلایا جائے۔ تو اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ ان 40 دن کی برکت سے 40 دن کے پورا ہونے سے پہلے وہ شفا یاب ہو جائے گا۔ تو بہت سی آنکھوں دیکھے ایسے واقعات ہیں اور ایسے مشاہدات ہیں جنہوں نے سورہ فاتحہ کو یقین کے ساتھ پڑھا، جس مرض پہ بھی پڑھا، جس زخم پہ بھی پڑھا، جہاں بھی جسم میں کوئی درد ہو، اس کو پڑھنے کا معمول بنایا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا عطا فرمائی۔ ایک طریقہ تو یہ ہے جو میں نے پہلے عرض کیا، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اول آخر 3 دفعہ درود شریف پڑھنے کے بعد 7 مرتبہ سورہ فاتحہ کو پڑھا جائے پانی پہ، اور ایک زیادہ مقدار کا پانی کوئی بوتل بھر کے جگ بھر کے رکھا جائے اور اس کو استعمال کیا جائے۔ جب وہ پانی ختم ہو جائے، تھوڑا سا بچ جائے تو اس میں اور پانی آپ شامل کریں، اس طرح اس کو بڑھاتے رہیں تو بھی بہتر ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ جو صبح کی نماز وقت پہ ادا کرنے اور صبح کی فجر کی سنتیں پڑھنے کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم کی میم کو الحمدللہ کی لام کے ساتھ ملا کے اسی طرح 40 مرتبہ یہ سورہ فاتحہ پڑھ کے پھر 2 فرض ادا کرے تو اور ساتھ پانی رکھے، اس پانی پہ دم کرے تو مریض کو پلائے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ شفا عطا فرماتے ہیں۔ لیکن اس وقت یہ وظیفہ ادا کیا جا سکتا ہے جب فجر کی نماز صحیح ادا ہو، وقت پہ ادا ہو، سنتیں پڑھنے کے بعد ہمارے پاس فرض پڑھنے کے لیے بھی مناسب وقت بچا ہو تو درمیان میں یہ وظیفہ ادا کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہم عام طور پہ معمول میں بھی یہ اپنا معمول بنائیں کہ سورہ فاتحہ کو ہر پینے والے پانی پہ دم کریں۔ جب ہمیں پیاس محسوس ہوتی ہے تو ہم پانی کی طرف چند قدم جو چل کے جاتے ہیں، چند قدم چلنے کے دوران ہی ہم سورہ فاتحہ کو مکمل کر سکتے ہیں، اور اس وقت تک جب تک ہم پانی گلاس میں لیتے ہیں ہماری سورہ فاتحہ مکمل ہو جاتی ہے، تو ہم ادھر ادھر بولے بغیر، کوئی بھی بات کیے بغیر اپنے ہی اس کلام کو پانی پہ دم کر کے ہم پی لیں تو انشاءاللہ اپنے پڑھے ہوئے میں جو اخلاص ہوتا ہے وہ کسی دوسرے کے پڑھے میں نہیں ہوتا، تو وہ پانی ہم پی سکتے ہیں۔ پانی کے علاوہ بھی ہم سورہ فاتحہ کو صرف اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے اپنے جسم پر پھیر لیں تو اس میں شفا ہی شفا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم نے یقین کرنا ہے اللہ کی کلام پہ، اللہ تعالیٰ کا کلام برحق ہے اور بہت زبردست طاقتور ہے، تو اس کے بعد پھر ہمیں اس صورت میں شفا بھی ملے گی اور دنیا آخرت کی شفا ملے گی انشاءاللہ۔